बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। मैं हूँ एम असलम। अपने एम असलम यूट्यूब चैनल की तरफ से आपको खुश आमदीद कहता हूँ। और मैं लाया हूँ आपके लिए 1 मार्च से लेकर 7 मार्च 2024 की मालूमात। मैंने कोशिश की है कि मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात फ़राहम कर सकूँ। जो ज़ायचे बनाए हैं इसमें मैंने 3 तरह के इल्म इस्तेमाल किए हैं। सबसे पहले इल्म आर्चोलॉजी, जिसे आप सितारों का इल्म भी कहते हैं, और दूसरा मैंने इसमें इल्म इस्तेमाल किया है, उसका नाम है इल्म रमल। तीसरा जो मैंने आपके लिए जायचा बनाया है, मालूमात हासिल की है, वो है इल्म जफ़र से मदद ली है। और मैंने ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश की है कि मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात फराहम कर सकूँ कि आने वाला हफ्ता आपके लिए कैसा रहेगा। साथ साथ ये मेरी आपसे छोटी सी आजिज़ाना इल्तिजा भी है कि बराए करम हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। आपके सब्सक्राइब करने से हमारी हिम्मत अफजाई हो जाती है। किसी को भी किसी भी किस्म का मुझसे मशवरा चाहिए तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मुझे कांटेक्ट करें। मैं बगैर किसी फीस के आपको जायचा बनाकर मशवरा देने की कोशिश करूँगा। बहुत सारे दुनिया के मामलात होते हैं, जिसको भी किसी भी किस्म का प्रॉब्लम हो तो वो मुझसे मशवरा ले सकता है, वो भी बगैर फीस के। अब हम शुरू करते हैं बुर्ज हमल वालों से। बुर्ज हमल वालों का इस हफ्ते दूसरा बुर्ज अच्छी पोजीशन में रहेगा और ताकतवर पोजीशन में रहेगा। दूसरे बुर्ज का ताल्लुक है आपके माली मामलात से, पैसे के हुसूल से। हफ्ते की शुरुआत में आपको पैसे के हुसूल में आसानी होगी और आपकी माली मुश्किलात ख़त्म होती हुई भी दिखाई दे रही हैं। लेकिन 4 तारीख से पैसे की वजह से आपको कुछ परेशानी भी हासिल हो सकती है। आपका पैसे का खर्चा सेहत के मसाइल पर भी कुछ होते हुए देखने में आ रहे हैं। तीसरा बुर्ज जो आपका ताल्लुक रखता है करीबी रिश्तेदारों से, बहन भाइयों से और करीब के सिटीज़ के सफ़र से। तीसरा बुर्ज आपका इस हफ्ते ताकतवर पोजीशन में रहेगा और सैद पोजीशन में रहेगा। तीसरे बुर्ज की अच्छी पोजीशन में होने की वजह से आपको करीबी रिश्तेदारों का भरपूर तान हासिल होगा। करीबी रिश्तेदारों से, बहन भाइयों से आपको पूरी तरह से मदद भी हासिल होगी और करीब की सिटीज़ के सफ़र करने से आपको फ़वाइद भी हासिल हो सकते हैं। 5 तारीख से इन मामलात की वजह से आपको कुछ परेशानी भी हासिल हो सकती है। चौथा बुर्ज आपका इस हफ्ते कमज़ोर पोजीशन में रहेगा, साथ साथ नैस पोजीशन में भी रहेगा। चौथे बुर्ज का ताल्लुक है आपकी जायदाद, प्रॉपर्टी, आपके घर से, आपके वालिद साहब से। चौथे बुर्ज की नहुसत में होने की वजह से इस हफ्ते आपको जायदाद, प्रॉपर्टी की वजह से किसी किस्म की परेशानी भी हासिल हो सकती है। घर में, आपके घर में भी किसी किस्म के तनाज़ात और इख्तिलाफात भी होते हुए देखने में आ रहे हैं। वालिद साहब की तरफ से भी आपको इस हफ्ते कुछ परेशानी हासिल हो सकती है। पांचवा बुर्ज जो आपका इस हफ्ते नहुसत में रहेगा, वो भी कमज़ोर पोजीशन में रहेगा। पांचवें बुर्ज का ताल्लुक है आपके बच्चों के मामलात से, आपकी मोहब्बत के मामलात से, इनामी स्कीमों से, इनामात के हुसूल से और खुशी की खबर से। पांचवें बुर्ज की नहुसत में होने की वजह से इस हफ्ते आपको बच्चों की तरफ से कुछ परेशानी हासिल हो सकती है। मोहब्बत के मामलात भी आपके इस हफ्ते इख्तिलाफात के शिकार रहेंगे और इनामी स्कीमों में हिस्सा लेने से आपको नुकसान हासिल हो सकता है। सातवां बुर्ज भी आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में नहीं रहेगा, बल्कि कमज़ोर पोजीशन में रहेगा। सातवें बुर्ज का ताल्लुक है आपके जुमला शराकती मामलात से, शरीक हयात से और शरीक बिजनेस से। सातवें बुर्ज की नहुसत में होने की वजह से, कमज़ोर पोजीशन में होने की वजह से शरीक हयात से आपको इस हफ्ते दूरी भी हो सकती है। शरीक बिजनेस से भी आपके कुछ इख्तिलाफात हो सकते हैं। जुमला शराकती मामलात में आपको इस हफ्ते कुछ परेशानी हासिल हो सकती है।
آپ کے میراثی معاملات اس ہفتے عدالتی فیصلے کی وجہ سے حل ہو سکیں گے۔ نواں برج آپ کا اس ہفتے وہ بھی نیس پوزیشن میں رہے گا۔ نویں برج کا تعلق ہے آپ کے دور دراز کے سفر سے، قانونی معاملات سے، علم کے حاصل کرنے سے۔ نویں برج کی نوست میں ہونے کی وجہ سے آپ کو اس ہفتے سفر سے فائدہ حاصل نہیں رہے گا۔ سفر آپ کے لیے اس ہفتے مشکلات لائے گا۔ سفر میں آپ کو نقصان ہونے کا بھی اندیشہ کیا جا سکتا ہے۔ دوسرے شہر میں رہنے والے کی وجہ سے یا سفر کے دوران آپ کو پیسے کا نقصان اور مالی نقصان بھی ہونے کا اندیشہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ اس ہفتے آپ کے کچھ دور دراز کے سفر بھی ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ 10واں برج آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں رہے گا، بلکہ سرد پوزیشن میں بھی رہے گا۔ 10ویں برج کا تعلق ہے آپ کے افسروں سے، بزرگوں سے، آپ کے کاروبار بزنس سے، آپ کی عزت مان و شان سے، آپ کی والدہ سے، آپ کے معالج اور ڈاکٹر سے۔ 10ویں برج کی اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے آپ کو اس ہفتے کاروبار بزنس سے زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ ملازمتی معاملات بہتر اور اچھے رہیں گے۔ افسروں کا آپ کو بھرپور تعاون بھی حاصل ہوگا۔ عزت میں بھی اضافہ ہوگا۔ والدہ کی طرف سے بھی آپ کو اس ہفتے خوشی حاصل ہوگی۔ جن کو صحت کے پرابلم موجود ہیں، وہ کسی اچھے ڈاکٹر کے متلاشی ہیں، تو انہیں اس ہفتے اچھا ڈاکٹر ملنے کی بھی امید کی جا سکتی ہے۔ 11واں برج آپ کا اس ہفتے نیس پوزیشن میں رہے گا اور کمزور پوزیشن میں رہے گا۔ 11ویں برج کا تعلق ہے آپ کے دوستوں کے معاملات سے، آپ کی جملہ امیدوں اور خواہشات سے۔ 11ویں برج کی نوست میں ہونے کی وجہ سے دوستوں کی طرف سے آپ کو پریشانی حاصل ہوگی۔ دوستوں سے اختلافات بھی رہیں گے اور دوستوں سے متوقع امیدیں آپ کی اس ہفتے پوری نہیں ہو سکیں گی، اور جملہ نیک مقصد اور خواہشات کو پوری کرنے میں آپ کو اس ہفتے مشکلات پیش آئیں گی۔ اگر کوئی قیدی اپنے قید کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہے تو قیدی کو اس ہفتے قید سے آزادی ہو سکتی ہے۔ تو یہ ہیں حالات برج حمل والوں کے۔ تو اب ہم آتے ہیں برج ثور کی طرف۔ برج ثور والوں کا اس ہفتے دوسرا برج اچھی پوزیشن میں رہے گا، بلکہ ایسے سمجھے کہ بہت زیادہ اچھی پوزیشن میں رہے گا۔ دوسرے برج کا تعلق ہے آپ کے مالی معاملات سے، پیسے کے حصول سے۔ دوسرے برج کی اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے اور طاقتور پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے آپ کو اس ہفتے پیسے کے حصول میں آسانی ہوگی۔ اگر آپ پیسہ جمع بھی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو آسانی سے پیسہ جمع ہو سکے گا، اور اس ہفتے آپ کو قریبی دوستوں سے مالی فوائد بھی حاصل ہو سکیں گے۔ تیسرا برج آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں رہے گا، صحت پوزیشن میں رہے گا۔ تیسرے برج کا تعلق ہے آپ کے قریبی رشتہ داروں سے، بہن بھائیوں سے، قریب کی سٹیز کے سفر سے۔ تیسرے برج کی اچھی پوزیشن ہونے کی وجہ سے آپ کو اس ہفتے قریبی رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات بہتر اور خوشگوار رہیں گے۔ قریبی رشتہ داروں کا آپ کو اس ہفتے بھرپور تعاون بھی حاصل ہوگا، اور قریب کی سٹیز کے سفر کرنے سے آپ کو فائدہ بھی حاصل ہوگا۔ اور اس ہفتے ایسا بھی ہو سکتا ہے آپ کی قریبی رشتہ داروں میں کسی قسم کا خوشی، آپ کے قریبی رشتہ داروں میں کوئی خوشی کی تقریب بھی منائی جا سکتی ہے۔ کسی خوشی کی تقریب میں شامل ہونے کے لیے آپ کو سفر کرنا پڑ سکتا ہے۔ چوتھا برج آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں رہے گا اور صحت پوزیشن میں رہے گا۔ چوتھے برج کا تعلق ہے آپ کی جائیداد پراپرٹی سے، آپ کے والد صاحب سے، آپ کے گھر سے، آپ کے زمین اور پلاٹ سے۔ چوتھے برج کی اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے آپ کو والد صاحب کی طرف سے بھی بھرپور تعاون حاصل ہوگا اور دیر پا فوائد حاصل ہوں گے۔ جائیداد پراپرٹی سے آپ کو دیر پا اور دیر سے دکھائی دینے والے فائدے حاصل ہوں گے۔ جائیداد پراپرٹی کے سلسلے میں
دور دراز کا سفر بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کو جائیداد پراپرٹی کی وجہ سے کسی دوسرے شہر کا سفر بھی کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن ہفتے کے آخر میں ان معاملات کی وجہ سے آپ کو کچھ پریشانی بھی حاصل ہو سکتی ہے۔ جائیداد پراپرٹی کی وجہ سے یا گھر کی وجہ سے۔ پانچواں برج جو آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں رہے گا، پانچویں برج کا تعلق ہے آپ کے بچوں کے معاملات سے، آپ کے محبت کے معاملات سے اور انعامات کے حصول سے۔ پانچویں برج کی اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے بچوں کی طرف سے آپ کو اس ہفتے دیر پا خوشی حاصل ہوگی۔ محبت کے جملہ معاملات بہتر اور اچھے رہیں گے۔ انعامی اسکیموں میں حصہ لینے سے آپ کو دیر سے دکھائی دینے والے دیر پا فوائد حاصل ہوں گے۔ چھٹا برج بھی آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں رہے گا۔ چھٹے برج کا تعلق ہے آپ کے صحت کے معاملات سے اور آپ کے نیچے کام کرنے والے ملازموں سے۔ چھٹے برج کی اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے آپ کو اس ہفتے ملازموں سے فائدہ حاصل ہوگا۔ اگر آپ کسی اچھے ملازم کے متلاشی ہیں تو اس ہفتے آپ کو اچھا ملازم آسانی سے دستیاب ہوگا۔ جن کو پہلے سے صحت کے کچھ پرابلم موجود ہیں، صحت کی وجہ سے کچھ پریشانی بھی حاصل ہو سکتی ہے۔ ساتواں برج جو آپ کا اس ہفتے نرس رہے گا اور کمزور پوزیشن میں رہے گا۔ ساتویں برج کا تعلق ہے آپ کے جملہ شراکتی معاملات سے، شریک حیات سے، ازدواجی تعلقات سے اور شریک بزنس سے۔ ساتویں برج کی کمزور پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے آپ کے اس ہفتے جملہ شراکتی معاملات بہتر نہیں رہیں گے۔ شریک حیات سے اختلافات بھی ہونے کا اندیشہ کیا جا سکتا ہے اور شریک بزنس سے بھی آپ کو کسی قسم کا نقصان بھی پہنچ سکتا ہے۔ لیکن 4 تاریخ سے ان معاملات میں بہتری آ جائے گی۔ آٹھواں برج جو آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں رہے گا۔ آٹھویں برج کا تعلق ہے آپ کے میراثی معاملات سے، قرضے کے معاملات سے۔ آٹھویں برج کی اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے میراثی معاملات آپ کے آسانی سے اس ہفتے حل ہو سکیں گے۔ پیسے کی لین دین میں آسانی ہوگی۔ اگر آپ کسی سے پیسے لینا چاہتے ہیں وہ بھی اس ہفتے آپ کو آسانی سے مل سکیں گے۔ اگر آپ کسی کو پیسے دینے چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کے پیسے، اگر آپ کسی کو قرضہ ادا کرنا چاہتے ہیں تو وہ قرضہ بھی آپ کا آسانی سے ادا ہوگا۔ لیکن پیسے کی لین دین 50% تک ہو سکے گی۔ ایسے سمجھے اگر کسی سے آپ کو 1 لاکھ روپے لینے ہیں تو آپ کو 50,000 تک امید کی جا سکتی ہے۔ اگر آپ کسی کو قرضہ ادا کرنا بھی چاہتے ہیں، اگر 1 لاکھ ادا کرنا چاہتے ہیں تو 50,000 تک آپ ادا کر سکتے ہیں۔ نواں برج جو آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں رہے گا، بہتر پوزیشن میں رہے گا۔ نویں برج کا تعلق ہے آپ کے دور دراز کے سٹیز کے سفر سے یا دوسرے ملک کے سفر سے، علم کے حاصل کرنے سے، قانونی معاملات سے۔ نویں برج کی اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے آپ کو دور دراز کے سفر سے دیر سے دکھائی دینے والے دیر پا فوائد حاصل ہوں گے اور اس ہفتے آپ کو جائیداد پراپرٹی کی وجہ سے کسی دور کے شہر کا سفر بھی کرنا پڑ سکتا ہے اور 5 تاریخ سے آپ کو سفر میں نقصانات بھی حاصل ہو سکتے ہیں اور 5 تاریخ سے کیے جانے والے سفر سے آپ کو نقصان بھی حاصل ہو سکتا ہے۔ 5 تاریخ سے 7 تک کیے جانے والے سفر سے آپ کو فائدہ حاصل نہیں رہے گا۔ 10واں برج بھی آپ کا اس ہفتے نرس پوزیشن میں رہے گا بلکہ کمزور پوزیشن میں رہے گا۔ 10ویں برج کا تعلق ہے آپ کی عزت سے، مان شان سے، افسروں کے ساتھ تعلقات سے، ملازمتی معاملات سے، والدہ سے، بزنس اور کاروبار سے۔ 10ویں برج کی نحوست میں ہونے کی وجہ سے اس ہفتے آپ کو کاروبار پریشانی کی وجہ سے کچھ پریشانی بھی حاصل ہو سکتی ہے۔ افسروں کی طرف سے آپ کو کچھ پریشانی بھی حاصل ہو سکتی ہے۔
ملازمتی تبادلہ بھی آپ کا ہو سکتا ہے، لیکن اس میں آپ کی مرضی شامل نہیں رہے گی۔ والدہ کی طرف سے بھی کچھ اختلافات ہوتے ہوئے دیکھنے میں آ رہے ہیں۔ 11واں برج آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں رہے گا، بلکہ صحت پوزیشن میں بھی رہے گا۔ 11ویں برج کا تعلق ہے آپ کے دوستوں کے ساتھ تعلقات اور معاملات سے، آپ کی جملہ نیک خواہشات اور امیدوں سے۔ 11ویں برج کی اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے آپ کو اس ہفتے دوستوں کا بھرپور تعاون حاصل ہوگا۔ دوستوں کی طرف سے آپ کی مالی مدد بھی آسانی سے ہوتی رہے گی، اور جملہ نیک خواہشات اور امیدوں میں حائل رکاوٹیں اس ہفتے اللہ پاک کے حکم سے دور ہو جائیں گی۔ لیکن 5 تاریخ سے 7 تک ان معاملات میں بہتری نہیں رہے گی، اور ان معاملات کی وجہ سے آپ کو کچھ پریشانی بھی حاصل ہو سکتی ہے۔ اگر کوئی قیدی اپنے قید کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہے تو قیدی کو اس ہفتے قید سے آزادی نہیں مل سکے گی۔ تو یہ ہیں حالات برج سول والوں کے۔ آتے ہیں برج جوزا کی طرف۔ برج جوزا والوں کا اس ہفتے دوسرا برج اچھی پوزیشن میں رہے گا، بلکہ صحت پوزیشن میں رہے گا۔ دوسرے برج کا تعلق ہے آپ کے مالی معاملات سے اور پیسے کے حصول سے۔ دوسرا برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے آپ کو اس ہفتے پیسے کی وجہ سے پریشانی نہیں رہے گی، اور آپ کو کاروبار بزنس سے ایسے فائدے حاصل ہوں گے جو دیر سے دکھائی دینے والے اور دیر پا فوائد ہوں گے۔ تیسرا برج آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں رہے گا، صحت پوزیشن میں رہے گا۔ تیسرے برج کا تعلق ہے آپ کے قریبی رشتہ داروں سے، بہن بھائیوں سے، قریب کی سٹیز کے سفر سے۔ تیسرے برج کی اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے آپ کو اس ہفتے قریبی رشتہ داروں کی طرف سے خوشی حاصل ہوگی۔ قریبی رشتہ داروں سے اس ہفتے میل جول کچھ کم رہے گا، اور قریب کی سٹیز سے آپ کو اس ہفتے فائدے حاصل ہوں گے، اور اس ہفتے آپ کے قریب کے سٹیز کے سفر کرنے کا بھی امکان موجود ہے۔ قریب کے سٹیز کے سفر کرنے کا بھی امکان موجود ہے۔ چوتھا برج آپ کا اس ہفتے کمزور پوزیشن میں رہے گا۔ چوتھے برج کا تعلق ہے آپ کے جائیداد پراپرٹی سے، آپ کے گھر سے، آپ کے پلاٹ اور زمین سے، آپ کے والد صاحب سے۔ چوتھے برج کی نحوست میں ہونے کی وجہ سے آپ کو اس ہفتے جائیداد اور پراپرٹی سے پریشانی حاصل ہوں گی، اور آپ کو اس ہفتے ہو سکتا ہے نہ چاہتے ہوئے بھی نقل مکانی کرنی پڑے۔ جائیداد اور پراپرٹی کی وجہ سے زیادہ اختلافات ہونے کے بھی چانسز دکھائی دے رہے ہیں، لیکن ہفتے کے آخر تک ان معاملات میں بہتری آنا شروع ہو جائے گی، اور اس ہفتے آپ کی نقل مکانی بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس میں آپ کی خوشی شامل نہیں ہوگی۔ اس ہفتے آپ کو کسی دور دراز کے شہر میں یا کسی دوسرے ملک کے لیے سفر کرنا پڑے گا اور گھر تبدیل کرنا پڑے گا۔ پانچواں برج آپ کا اس ہفتے کمزور پوزیشن میں رہے گا، نرس پوزیشن میں رہے گا۔ پانچویں برج کا تعلق ہے آپ کے بچوں کے معاملات سے، محبت کے معاملات سے، انعامات کے حصول سے۔ پانچویں برج کی کمزور اور نرس پوزیشن ہونے کی وجہ سے بچوں کی طرف سے آپ کو اس ہفتے کچھ پریشانی بھی حاصل ہو سکتی ہے۔ محبت کے جملہ معاملات اختلافات کے شکار رہیں گے۔ انعامی اسکیموں میں حصہ لینے سے آپ کو نقصان حاصل ہو سکتا ہے، اور کوئی ایسی اطلاع بھی آپ کو مل سکتی ہے جو آپ کے لیے پریشان کن ہو۔ چھٹا برج آپ کا اس ہفتے کمزور پوزیشن میں رہے گا۔ چھٹے برج کا تعلق ہے آپ کے نیچے کام کرنے والے ملازموں سے۔ اس ہفتے آپ کو ملازموں کی کمی محسوس ہوگی، اور کوئی ملازم آپ کو اچانک چھوڑ کر چلا جائے گا، لیکن اس میں آپ کی خوشی شامل نہیں رہے گی۔ ساتواں برج آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں رہے گا اور صحت پوزیشن میں رہے گا۔ ساتویں برج کا تعلق ہے آپ کے جملہ شراکتی معاملات سے، ازدواجی تعلقات سے، شریک حیات کے ساتھ تعلقات اور معاملات سے۔
सातवें बुर्ज की अच्छी पोजीशन में होने की वजह से जुमला शराकती मामलात आपके इस हफ्ते बेहतर और अच्छे रहेंगे। शरीक बिजनेस से आपको इस हफ्ते फ़ायदा हासिल होगा। शरीक हयात से भी आपको इस हफ्ते खुशी हासिल होगी। लेकिन 4 तारीख से 7 तक इन इन शराकती मामलात की वजह से आपको किसी किस्म की परेशानी भी हासिल हो सकती है। और इस हफ्ते अगर आप किसी से पैसे की लेन देन करना चाहेंगे या मीरासी मामलात हल करना चाहते हैं तो ये सारे मामलात जूं के तूं रहेंगे। नवा बुर्ज आपका इस हफ्ते नर्स रहेगा और कमजोर पोजीशन में रहेगा। नवे बुर्ज का ताल्लुक है आपके कानूनी मामलात से, आपके दूर दराज के सफर से, इल्म के हासिल करने से। नवे बुर्ज की कमजोर पोजीशन में होने की वजह से आपको अचानक कहीं दूर का सफर भी करना पड़ सकता है, लेकिन ये सफर बेफायदा होगा। लेकिन 4 तारीख से इन मामलात में बेहतरी आएगी और सफर से आपको फायदे भी हासिल होंगे और दूसरे शहर में जाने से आपको फायदे भी हासिल होंगे। 10वां बुर्ज आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में रहेगा, शायद पोजीशन में रहेगा। 10वें बुर्ज का ताल्लुक है आपके कारोबार बिजनेस से, मुलाजमती मामलात से, अफसरों के साथ ताल्लुकात और मामलात से, वालदा से, आपके डॉक्टर और मुआलिज से। 10वें बुर्ज की अच्छी पोजीशन में होने की वजह से आपको कारोबार बिजनेस से दिखाई देने वाले देर पा फवायद हासिल होंगे। अफसरों का आपको भरपूर तावन भी हासिल रहेगा। लेकिन इस हफ्ते मुलाजमती तबादला आपकी मर्जी से या आपकी मर्जी के खिलाफ नहीं हो सकेगा। वालदा की तरफ से भी आपको इस हफ्ते किसी किस्म की परेशानी नहीं रहेगी, बल्कि वालदा की तरफ से भी आपको इस हफ्ते खुशी हासिल होगी। और अदालती मामलात की वजह से आपको इस हफ्ते फायदे हासिल होंगे। अगर किसी का कोई भी मसला अदालत में मौजूद है तो इन अदालती मामलात की वजह से आपको इस हफ्ते फायदे हासिल होंगे। 11वां बुर्ज आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में रहेगा। 11वें बुर्ज का ताल्लुक है आपके दोस्तों से, आपकी उम्मीदों और ख्वाहिशात से। 11वें बुर्ज की अच्छी पोजीशन में होने की वजह से आपको दोस्तों की तरफ से भरपूर तान हासिल होगा और दोस्तों के साथ किए जाने वाले शरारती मामलात की वजह से भी आपको इस हफ्ते फायदा हासिल होगा। लेकिन हफ्ते के आखिर में इन मामलात की वजह से आपको कुछ परेशानी भी हासिल हो सकती है। अगर कोई कैदी अपने कैद के बारे में पूछना चाहता है तो कैदी को इस हफ्ते कैद से आज़ादी नहीं हो सकेगी। तो यही हालात बुर्ज जोजा वालों के। तो अब हम आते हैं बुर्ज सुल्तान की तरफ। बुर्ज सुल्तान वालों का इस हफ्ते दूसरा बुर्ज अच्छी पोजीशन में रहेगा। दूसरे बुर्ज का ताल्लुक है आपके दूसरे बुर्ज का ताल्लुक है आपके माली मामलात से। दूसरे बुर्ज की अच्छी पोजीशन में होने की वजह से आपको इस हफ्ते माली परेशानी नहीं रहेगी, लेकिन हफ्ते के एंड तक शरारती मामलात की वजह से आपको कुछ माली नुकसान होने का भी अंदेशा किया जा सकता है। तीसरा बुर्ज भी आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में रहेगा। तीसरे बुर्ज का ताल्लुक है आपके करीबी रिश्तेदारों से, आपके बहन भाइयों से और करीब की सिटीज के सफर से। इस हफ्ते आपको करीबी रिश्तेदारों से देर पा और देर से दिखाई देने वाले फायदे हासिल होंगे। करीबी रिश्तेदारों से आपके जायदाद और प्रॉपर्टी के मामलात अदालती फैसले की वजह से या किसी के फैसले की वजह से हल हो सकेंगे और वो फैसला आपके ही हक में होगा। चौथा बुर्ज आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में रहेगा। चौथे बुर्ज का ताल्लुक है आपके जायदाद और प्रॉपर्टी से, आपके वालिद साहब से। चौथे बुर्ज की अच्छी पोजीशन में होने की वजह से आपको इस हफ्ते जायदाद और प्रॉपर्टी से देर पा और देर से दिखाई देने वाले फायदे हासिल होंगे। पांचवा बुर्ज आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में रहेगा। पांचवें बुर्ज का ताल्लुक है आपके मोहब्बत के मामलात से, बच्चों के मामलात से, इनामात के हुसूल से।
5वें बुर्ज की अच्छी पोजीशन में होने की वजह से बच्चों की तरफ से आपको इस हफ्ते खुशखबरी मिलेगी। मोहब्बत के मामलात बेहतर और अच्छे रहेंगे। इनामी स्कीमों में हिस्सा लेना आपके लिए अच्छा साबित होगा, लेकिन 3 से 5 तारीख तक इन मामलात की वजह से कुछ परेशानी भी आ सकती है, लेकिन आखिर हफ्ते तक इन मामलात में फिर दोबारा बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। 7वां बुर्ज आपका इस हफ्ते कमजोर पोजीशन में रहेगा, बल्कि नर्स पोजीशन में रहेगा। 7वें बुर्ज का ताल्लुक है आपके 7वें बुर्ज का ताल्लुक है आपके शरारती मामलात से, शरीक हयात के साथ मामलात और ताल्लुकात से, शरीक बिजनेस से। 7वें बुर्ज की नहुसत में होने की वजह से आपको इस हफ्ते जुमला शरारती मामलात बेहतर नहीं रहेंगे। शरारती मामलात की वजह से आपको इस हफ्ते माली नुकसान भी हो सकता है, पैसे का नुकसान भी हो सकता है। शरीक हयात से आपको इस हफ्ते कुछ इख्तिलाफात भी होते हुए देखने में आ रहे हैं। शरीक बिजनेस से आपको इस हफ्ते नुकसान पहुंचने का भी अंदेशा किया जा सकता है, और शरीक बिजनेस की तरफ से शरारती मामलात में किसी किस्म की खयानत का भी इम्कान मौजूद है। 9वां बुर्ज आपका इस हफ्ते नर्स पोजीशन में रहेगा। 9वें बुर्ज का ताल्लुक है आपके कानूनी मामलात से, इल्म के हासिल करने से, दूर दराज के सफर से। 9वें बुर्ज की कमजोर पोजीशन में होने की वजह से दूर दराज के सफर इस हफ्ते आपके कुछ ज्यादा रहेंगे। सफर करना आपके लिए फायदामंद साबित नहीं रहेगा, सफर बेफायदा रहेगा। सफर में आपको इस हफ्ते मुश्किलात भी पेश आ सकती हैं, लेकिन हफ्ते के आखिर में इन मामलात में कुछ बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। 10वां बुर्ज भी आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में रहेगा। 10वें बुर्ज का ताल्लुक है आपके अफसरों से, बुजुर्गों से, आपकी वालदा से, कारोबार बिजनेस से, आपकी इज्जत से। 10वें बुर्ज की अच्छी पोजीशन में होने की वजह से आपको इस हफ्ते कारोबार बिजनेस से देर पा फवायद हासिल होंगे, अगर और मुलाजमती मामलात भी बेहतर हो सकेंगे, और मुलाजमती मामलात भी बेहतर रहेंगे, और मुलाजमती तबादला इस हफ्ते मुमकिन नहीं है। अफसरों का भी आपको इस हफ्ते भरपूर तान भी हासिल रहेगा। 11वां बुर्ज आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में रहेगा। 11वें बुर्ज का ताल्लुक है आपके करीब के दोस्तों से, आपकी ख्वाहिशात और उम्मीदों से। 11वें बुर्ज की अच्छी पोजीशन में होने की वजह से आपको दोस्तों का इस हफ्ते भरपूर तान हासिल होगा। दोस्तों से आपको इस हफ्ते खुशी भी हासिल होगी, और जुमला नेक ख्वाहिशात आपकी इस हफ्ते आसानी से पूरी हो सकेंगी, और नेक दोस्तों का और नेक बुजुर्गों का आपको इस हफ्ते भरपूर तान हासिल होगा। अगर कोई कैदी अपने कैद के बारे में पूछना चाहता है, तो कैदी को इस हफ्ते आज़ादी होते हुए देखने में आ रही है। तो ये हैं हालात बुर्ज सुल्तान वालों के। तो अब हम आपसे इजाज़त चाहते हैं, और जाते जाते आपसे ये छोटी सी आजिज़ाना इल्तिजा करते हैं, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और बेल के आइकन पर जाकर ऑल पर क्लिक करें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दीजिए हमें इजाज़त, अगले हफ्ते तक। खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।